अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तंजीला मजहर। आज की वीडियो में आपको खुश आमदीद कहेंगे जनाब। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में हार्ड स्टेट बनने की पॉलिसी क्या नई पॉलिसी है, और इस पॉलिसी के जो खदोखाल हैं उन पर डिस्कशन से पहले ये समझना जरूरी है कि सॉफ्ट स्टेट क्या है। सॉफ्ट स्टेट की जो टर्म है बुनियादी तौर पर जो एकेडमिया में इस्तेमाल होती है, एक ऐसी रियासत जहां पर कानून पर अमलदारी बहुत थोड़ी होती है, इन्फोर्समेंट का जो फैक्टर है वो बहुत कम होता है, कानून का डर नहीं होता। और अगर आप अपने मुआशरे की तरफ देखें तो वहां पर अमीर के लिए अलग कवानीन रहे हैं, गरीब के लिए अलग कवानीन रहे हैं, ताकतवरों के लिए अलग कवानीन रहे हैं, और जो पावरलेस तबकात हैं वो हमेशा पिसते रहे हैं। उस डेफिनेशन के हिसाब से भी पाकिस्तान जो है वो एक सॉफ्ट स्टेट के जो पैराडाइम है उसके अंदर कहीं ना कहीं फिट इन करता रहा है। समाजी हवालों से, लॉ इन्फोर्समेंट की जो सिचुएशन रही उस हवाले से, कानून पर अमलदारी का जो रुझान आपके मुआशरे में पाया जाता है उस हवाले से भी। दूसरी तरफ सॉफ्ट स्टेट जो है, जब आप जुग्राफियाई लिहाज से और अपने आप को एक रियासत के तौर पर सामने रख के देखते हैं तो वहां पर भी आपको बहुत सारे ऐसे इंस्टेंसेस नजर आते हैं, बहुत सारी ऐसी मिसालें और बहुत सारे ऐसे किरदार नजर आते हैं जो आपकी रियासत ने निभाए, जिसमें लगता है कि शायद आपने कहीं न कहीं एक ऐसी पॉलिसी को परस्यू किया जिसकी वजह से आपका जो तासुर है वो एक सॉफ्ट स्टेट के तौर पर उभरा। यानी कि आप किसी दूसरे की जंग में उनके शरीक हो गए और आपने अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ नहीं किया। आपके पड़ोस में एक मुल्क था जहां पे अनरेस्ट रहा है और अभी भी है, अफगानिस्तान। आप उनके बड़े भाई बन गए और बड़े भाई बन के और अच्छे बरादर हमसाया मुल्क बन के आपने अपने मफादात को कहीं ना कहीं अंडरमाइन कर दिया, और आपको उन्होंने भी एक सॉफ्ट स्टेट समझा। फिर आपके यहाँ जो कवायद ज़वाबत हैं, आपकी जो हुदूद हैं, ज़ाहिर है जो आपकी सरहदें हैं वो भी वहाँ पे भी काफ़ी आमदोरफ्त का सिलसिला जारी था। वो इतनी एक बॉर्डर्ड सरहदें नहीं थी जिसकी वजह से जो है वो मसाइल पैदा होते रहे। लेकिन बहुत सारे ऐसे मुल्क हैं जहाँ पे सरहदों के ऊपर बाड़ें नहीं लगी हुई, और जाहिर है मैं मिसाल इस वजह से नहीं दे रही कि वहां पे अनरेस्ट नहीं है जो हमारे पड़ोस में है, वहां पे इतनी हॉस्टिलिटी नहीं है जो हमारे पड़ोस में इंडिया की तरफ से है। वहां पे ईरान जैसा कोई हमसाया नहीं है जिसके ऊपर जो आलमी ताकतें हैं वो किसी और तरह से देखती हैं। उन बॉर्डर्स के साथ चाइना जैसी एक इमर्जिंग पावर नहीं है जिसमें दुनिया के बहुत सारे इंटरेस्ट और चाइना पाकिस्तान के ताल्लुकात को देखा जाता है, और उसी तनाजुर में हमें बलूचिस्तान की एक सूरत हाल भी नजर आती है। लेकिन बहरहाल बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं जहाँ पे सरहदें हैं और वहाँ पे बाढ़ नहीं लगी हुई, वो बहुत वेल मैनेज्ड बॉर्डर्स नहीं हैं, लेकिन दोनों अतराफ के लोग समझते हैं कि एक कानून है और एक कायदा है। जिस मुल्क में आपने जाना है उसमें दाखिले का भी एक कानून और कायदा है, और वहां पे जैसे आपने ऑपरेट करना है वहां पे भी कानून और कायदा है। तो पाकिस्तान जो है वो समहाउ इस इन्फोर्समेंट में एज अ रियासत बहुत ज्यादा कामयाब हमें नजर नहीं आया कभी भी, जिसकी वजह से आपके जो मसाइल हैं जब वो उन्होंने बहुत ज्यादा सर उठाया तो फिर आपको ख्याल आया कि हमारे पास कोई डेटाबेस होना चाहिए, हमें पता होना चाहिए। जो अदाद-ओ-शुमार हैं अफगान मुहाजिरीन के जो सरकार के पास थे वो कुछ और थे, जो नंबर ऑन ग्राउंड मौजूद था वो कुछ और था। इसी तरह से जो इन्फिल्ट्रेशन बाकी ये जो अनरेस्ट था अफगानिस्तान से जुड़े हुए जो आगे इलाके थे वहां के जो आर्म्ड मिलिटेंट्स जो ग्रोथ थे वहां के लोगों ने भी पाकिस्तान को समझा कि एक आसान मुल्क है तो यहाँ आकर हम बस जाते हैं। तो दो लिहाज से पाकिस्तान जो है उसको सॉफ्ट स्टेट के तनाजुर में हम देख सकते हैं। जो पहला मसला है कि कानून की अमलदारी नहीं है, उसमें आप देखिए कि जो बड़े बड़े माफियाज हैं, चाहे वो लैंड ग्रैबर्स हों, कब्जा माफिया हूँ, रियल एस्टेट जैसे जो शोबे हैं वहां पे जो बड़े बड़े बिजनेस टाइकॉन्स हैं उन्होंने बस्तियों की बस्तियां उन पे उन्होंने कब्जे कर लिए, दरियाओं की जमीन पे कब्जे कर लिए, जंगलात की जमीन पे कब्जे कर लिए, और उनको किसी ने पूछा नहीं। पूछना तो खैर छोड़िए, उनको फैसिलिटेशन मिलती रही सिस्टम से। तो ये भी कानून की कमजोर अमलदारी का एक सबूत है। दूसरी तरफ जो इंसाफ का निजाम है वो बहुत बटा हुआ है, अमीर के लिए कुछ और है, गरीब के लिए कुछ और है। तो वहां पे भी हम देखते हैं कि कानून की अमलदारी और यकसा इंसाफ ना होने की वजह से वहां पर भी आप एक सॉफ्ट स्टेट है जहां पे जो बदमाश है, जो ताकतवर है, जो पैसे वाला है, वो समझता है कि मैं अपना असर रसूख इस्तेमाल करूंगा और मुझे किसी भी जुर्म पर पूछा नहीं जाएगा। और ये आज की बात नहीं मैं कर रही, ये दिहाइयों का एक जबाल का अमल है जिसकी महराज हम फिर देखते हैं
کہ جہاں پہ لوگ جو ہیں وہ قتل کرنے کے بعد وکٹری کے نشان بناتے ہیں. تو یہ وہ معراج ہے. اور ابھی آپ نے مصطفیٰ قتل کیس میں بھی دیکھا. اسی طریقے سے کبھی ہمارے ہاں شوگر مافیا کی بات ہوتی ہے, کبھی آئل مافیا کی بات ہوتی ہے. تو یہ جو مافیاز کا ذکر آتا ہے بار بار, وہ بھی آپ کی جو سافٹ اسٹیٹ بنی رہی ہے اس کا جو ہے وہ دیکھنا ہے کہ آپ وہاں پہ کیسے ناکام ہوئے ہیں. اب آرمی چیف صاحب نے ایک بیان دیا جناب کہ پاکستان کو ہارڈ اسٹیٹ بننے کی ضرورت ہے. دو تناظر ہیں اب اس کے بھی. ایک طرف تو ہارڈ اسٹیٹ آپ کو بننے کی ضرورت ہے کیونکہ جو ملیٹنسی ہے, جو انسرجنسی ہے, وہ سر اٹھا رہی ہے, ماضی میں بھی سر اٹھاتی رہی ہے. ایک بار پھر بڑی تواتر کے ساتھ پاکستان کی رٹ کو چیلنج کیا جا رہا ہے, پاکستان کی جو سماج میں تقسیم ہے اس کو ایکسپلائٹ کیا جا رہا ہے, اور دوسری طرف جو آرمڈ اٹیکس ہیں, جو مسلح گروہ ہیں, وہ حملہ آور ہو رہے ہیں ریاستی اداروں پر, عام شہریوں پر, لا انفورسمنٹ جو سیکورٹی ایجنسیز کے جو لوگ ہیں ان پر. تو ایک تو اس پالیسی کو اس تناظر میں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ان کے ساتھ اب نمٹنے کے لیے ریاست اپنی طاقت استعمال کرے گی. اور میں کئی ویڈیوز میں اور کئی اپنے پروگرامز, ٹی وی پروگرامز میں بھی مسلسل یہ بات کہہ رہی ہوں کہ یہ ریاست کا اختیار جو ہے اس کی بحث نہیں ہے, یہ ریاست کی بنیادی طور پر ذمہ داری ہے. اور ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس طرح کے مسلح گروہوں سے پاکستان کے ہر شہری کو محفوظ رکھے اور پاکستان کے ہر شہری کو سیکیور کرے. دوسری جانب آپ نے قوانین ایسے بنانے ہیں کہ آپ کے ہاں شوگر مافیا سر نہ اٹھا سکیں, آپ کے ہاں سے جو بارڈر پار سمگلنگ کا راستہ ہے وہ آپ نے روکنا ہے, جو کالی بھیڑیں نظام کے اندر ان کو آپ نے روکنا ہے, آپ نے کریک ڈاؤن کرنا ہے منی لانڈرنگ کرنے والے لوگوں پہ, اسمگلنگ کرنے والے لوگوں سے, ذخیرہ اندوزی کرنے والے لوگوں پہ, تاکہ جو قانون کی عملداری ہے اس کا رواج کچھ پیدا ہو جائے. تو پچھلے کچھ عرصے سے ہم نے وہ کریک ڈاؤن بھی دیکھا ہے. تو یہ دو چیزیں ہیں, دو ایلیمنٹ ہیں جو بڑے ضروری ہیں جب ہم آرمی چیف صاحب کے اس بیان کی جو تشریح ہے اس کو دیکھتے ہیں. یہ آرمی چیف کی پالیسی نہیں ہے, یہ اب ریاست نے یہ پالیسی اپنائی, اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ بہت سارے اس پہ جو پریکٹیکل امپلیمنٹیشن کی اب بات ہو رہی ہے اس پہ کچھ پیش رفت ہے. ایک ہائی پاورڈ کمیٹی بھی بن گئی ہے, اور اس جو ہے جو ہائی پاورڈ کمیٹی ہے اس کی سربراہی کر رہے ہیں محسن نقوی صاحب جو وزیر داخلہ ہیں. اور اس میں جو ہے وہ مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے ایک طرف اپنے لیگل سسٹم کو امپاور کرنا ہے, جیسے میں کہہ رہی ہوں قانون کی عملداری کی اچھی مثال قائم کرنی ہے, اور قانون اور قاعدے کے مطابق اس ملک میں باہر سے آنے والے, باہر سے آ کے بزنس کرنے والے, باہر سے آ کے انویسٹمنٹ کرنے والوں کے لیے بھی ایک ماحول پیدا کرنا ہے, اور ان کو بھی کسی قانون قاعدے میں رکھنا. اور یہاں پہ جو لوگ ان تمام جو پاکستان کی اکنامک سٹیبلٹی اور پروگرس کے راستے میں رکاوٹیں ڈالتے ہیں, کمزور قوانین کی عملداری کو استعمال کرتے ہوئے, ان کا بھی آپ نے راستہ روکنا ہے. تو یہ ضروری ہے. دوسری جانب دہشت گردوں سے نمٹنے کے لیے آپ کو ایک یکسوئی چاہیے پالیسی میں. گروہوں کو کیسے ڈیل کرنا ہے اس میں کچھ فرق تو ہو سکتا ہے اس ٹریٹمنٹ میں, لیکن یکسوئی یہی ہے کہ آپ نے دہشت گردی کا خاتمہ کرنا, اور ایف اینڈ بٹس اس میں نہیں ہونے چاہیے. تیسری جانب جو زیادہ ضروری چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے جو سماجی ہم آہنگی ہے اس کو کیسے الائن کرنا ہے اپنی اس پالیسی پر. یہ جو ہارڈ اسٹیٹ کا بیانیہ ہے اس کو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ سمجھ رہے ہیں کہ ایک ہارڈ اسٹیٹ ہے جو ہر شہری کے ساتھ, ہر گروہ کے ساتھ, انسانی حقوق کی بات کرنے والے لوگوں کے ساتھ بھی ایک ہارڈ اسٹیٹ کے طور پر نمٹنے کی پالیسی ہے. تو ایسا نہیں ہے. جو ہارڈ اسٹیٹ کی پالیسی تھی وہ ان تمام گروہوں اور افراد کے لیے ہے جو اس ریاست کے قوانین کو نہیں مانتے, بالخصوص جو دہشت گرد ہیں, جو ریاست کی رٹ کو نہیں مانتے اور ریاست میں ایک ایسا انتشار اور فساد پھیلا رہے ہیں جس کی وجہ سے آپ کی ریاست کو بڑے سیریس ایگزسٹینشل تھریٹس ہیں, ان سے ڈیل کرنے کے لیے ایک پالیسی ہے. اور یقیناً آپ کو جو اکنامک اسٹیبلٹی کے لیے جو آپ کو ایک لیول پلینگ فیلڈ چاہیے جس میں آپ کو برابری اور یکساں مواقع اور انصاف کی فراہمی کو یقینی بنانا ہے, اس میں بھی آپ کی اسٹیٹ کو ایک سافٹ اسٹیٹ نہیں ہونا چاہیے کہ جہاں جس کا جو دل کرے اپنی مرضی کا قانون بنا لے اور جو قانون موجود ہو اس کو اپنے پاؤں میں رگیب ڈالے. تو یہ جو کلچر ہے میرا خیال ہے جب یہ ختم ہو جائے گا تو پھر وہ پاکستان کا جو ایک امیج ہے وہ کبھی آپ اس کو کوئی کہتا ہے یہ بنانا ریپبلک ہے, کبھی کوئی کیا کہتا ہے, کبھی کوئی کیا کہتا ہے, پارلیمنٹ کو آپ ربر اسٹیمپڈ پارلیمنٹ کہتے ہیں. تو پھر یہ والی جو گفتگو ہے